सहारा चाहिए सरकार। आइए बुजुर्गों का हाल औरतों के साथ क्या था। एक मर्तबा एक सहाबी का उनकी बीवी के साथ झगड़ा हो गया। दरअसल ये था कि औरतें जब तक मक्के में थी बहुत दबी दबी रहती थी, इसलिए कि मक्के का माहौल ही ऐसा था, अभी इस्लाम आया नहीं था, बच्चियों को जिंदा दफन किया जाता था और औरतों के लिए हमेशा आस्तीनें तनी रहती थी। तो जमाने जाहिलियत का बहुत असर मक्के पर था, तो औरतें बहुत मरऊब डरी सहमी रहती थी। लेकिन जब हिजरत करके औरतें मदीने मुनव्वरा आई तो अंसार जो हुजूर अलैहि सलाम के सहाबी थे जिन्होंने हुजूर की मदद की थी, तो उनकी बीबियां कुछ मर्दों से बड़ी मुंह लगी हुई थी, तो उनको देख देख कर ये मुहाजिर बीबियां भी अपने शौहरों से उलझती थी मोहब्बत के माहौल में। तो एक दिन एक सहाबी जो है वो उनकी बीवी से झगड़ा करके ये कहते हैं कि तेरा मुंह बहुत चलने लगा है, रुक मैं तेरी शिकायत जाकर अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर इब्न खत्ताब को करता हूं, तुम्हारा मुंह बहुत चलने लगा है। गोया के उस जमाने में बीवियों को मारा नहीं जाता था, आजकल तो हाथ की मेहंदी भी नहीं छूटती, हल्दी के निशानात भी अभी बदन पर बाकी होते हैं कि मार ठोक शुरू हो जाती है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन मर्दों पर लानत फरमाई है जो अपनी बीवियों को मारते हैं। औरतों को मारना नाजायज और गुनाह है, इसलिए कि मर्द तेरे हाथ देख, उसका सिनफ़े नाजुक का बदन देख, सोच तो सही कहाँ तेरे हाथों की सख्ती, उसकी नजाकतें। अल्लाह अकबर, इस्लाम कितना अजीम मजहब है। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो अपनी बीवियों को मारे अल्लाह उस पे लानत फरमाए, और उन लोगों पे हुजूर ने लानत फरमाई है, औरतों को मार नहीं सकते। और जब मारने की बात आई तो एक मकाम पे हुजूर ने मारने का हुक्म दिया, वो भी यूं फरमाया कि पहले अगर तुम्हारी बीवी नहीं मानती तो उसे समझाओ, पहला स्टेप में समझाओ। कितने लोग समझाते हैं? नहीं, ए और तू से तो बात होती है बीवी के साथ, सबसे आप कहेंगे, बीवी को ए कहेंगे। ये हाल है, किस कदर बिगड़ेंगे हम और किन किन बातों का जिक्र। उसे इज्जत से तो पुकारो, कम से कम इंसान की हैसियत से। आपने किसी बकरी को या कुत्ते को एक कह के पुकारना है? जो आपकी शरीके हयात है, जो आपकी बाई पिछली से पैदा हुई है, आप उसको एक कह के पुकारते हैं। ये एक कोई मतलब, एक का कोई मतलब ही नहीं होता है। आज कोई मुझे लुगत में समझाए कि एक का भी कोई मतलब होता है। लोग एक कह के पुकारते हैं। कोई तो अदब हमारे पास हो, लोग हमें देखें तो इस्लाम से बदजन हो जाएं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपनी बीवियों को नाम लेकर पुकारते थे, कभी कभी मोहब्बत में उन नामों को शॉर्ट करके पुकारते थे, इसलिए कि ये नाम को आधा करके पुकारना ये भी मोहब्बत की अलामत है। और ये भी हुजूर अलैहि सलाम की सुन्नत है कि हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी अपनी अज़वाज मुतहरात को आधे नाम से पुकारते। मैं अम्मी जान उम्महातुल मोमिनीन के आधे नाम तो नहीं लूंगा, लेकिन मिसाल के तौर पर आपको बता दो, जैसे किसी का नाम इमरान हो तो हम उसे मोहब्बत से इम्मू अगर कहते हैं ना, इस तरह इसको आधा नाम कहते हैं, ये समझे आप। तो अगर किसी का नाम जिलानी हो तो हम उसको जीली कह दें, ये इसको आधा नाम कहते हैं, ठीक है ना। इस तरह से हुजूर अज़वाज मुतहरात को कभी कभी प्यार में आधा नाम लेकर के पुकारते थे। और सोचे न सही, मेरे महबूब के लबों से जब वो आधे नाम निकलते होंगे तो वो नाम किस तरह मेराज पाते होंगे। ये अज़वाज मुतहरात के साथ हुजूर का अंदाज है। हम तो ए ये क्या ए है, मुझे आज तक समझ में नहीं आया। आपकी दुआ से नहीं भी तो जो है वो मेरा रूम जो है वो किताबों से भरा हुआ है। मेरे रूम में जिसमें मैं रहता हूँ उसमें कोई बर्तन नहीं रखा होता है, उसमें किताबें ही किताबें। और आपकी दुआ से जो है वो मुझे जितना वक्त मिलता है मैं कोशिश करता हूँ कि पढूं, लेकिन अब तक मुझे ए का कोई मतलब मिला ही नहीं है। जो बेमाने अल्फाज से हम पुकारते हैं ना, उसका कोई मतलब ही नहीं है। और आज मैं आपको खास तौर पर यही बताना चाहता हूं कि वो एक कहकर पुकारने की चीज नहीं है जो तुम्हारी बाई पिछली से पैदा हुई। वो एक कहकर पुकारने की चीज नहीं जिसे तुम शरीके हयात कहते हो। वो एक करके पुकारने की चीज नहीं है जिसे तुम हमराज जानते हो। वो एक कहकर पुकारने की चीज नहीं जो तुम्हारे बच्चों की अम्मी हो। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
وہ رسول اتنے القاب و احترام سے پکارتے تھے، بلکہ کسی کسی کے تو القابات بھی رکھے۔ خود امی جان عائشہ صدیقہ کا رنگ بڑا خوبصورت تھا تو میرے رسول ان کو حمیرہ بھی کہتے تھے۔ حمیرہ کا مطلب ہوتا ہے وہ سرخ رنگت والی، اس شان سے ان کے نام لیا کرتے تھے میرے رسول۔ تو ایک دن صحابی نے اپنی بیوی کو کہا، جو بیوی منہ چلا رہی تھی، اس کا مطلب یہ ہے کہ جب صحابی کے گھر میں میاں بیوی میں آپس میں جھگڑا ہو سکتا ہے تو صحابی سے زیادہ بڑھ کر کون متقی ہے آج؟ اس کا مطلب میاں بیوی میں جھگڑا سب کے یہاں ہو سکتا ہے، لیکن میاں بیوی کے جھگڑے کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے۔ اس کی حیثیت ایک دودھ کی طرح ہوتی ہے، جیسے دودھ کے نیچے آگ لگا دے تو وہ ابل پڑتا ہے، لیکن جیسے ہی ہٹا دے تو وہ بغیر کسی کے بٹھائے خود بیٹھ جاتا ہے۔ یہی میاں بیوی کے جھگڑے کی حیثیت ہوتی ہے کہ اس کے لیے بھی کسی کو چھڑانا نہیں پڑتا، کسی کو بیچ میں مداخلت نہیں کرنی پڑتی۔ میرے رسول نے فرمایا اگر تمہاری عورتیں تم سے نہ مانے تو پہلے اسے سمجھاؤ، محبت سے سمجھاؤ۔ اور میں نہیں سمجھتا کہ کوئی شوہر اپنی بیوی کو پیار سے سمجھائے وہ نہ مانے۔ ٹھیک ہے، اگر کسی کے مقدر میں کوئی چنچل ہی آ گئی ہے تو پھر میرے رسول نے فرمایا کہ اگر وہ باتوں سے نہ مانے تو تم اس کے ساتھ بات چیت بند کر لو۔ اس پر بھی وہ نہیں مانتی ہے تو میرے آقا فرماتے ہیں پھر اپنے بستر الگ کر لو۔ اور خدا کی قسم یہ اتنا حسین طریقہ ہے، شوہر اگر دن بھر بات نہ کرے تو شام کو بیوی پوچھتی ہے خیریت تو ہے، آج بات نہیں کرتے، تو یہ حال ہے اس کی محبت کا۔ تو جب بستر الگ ہو جائے تو اس پہ تو قیامت ہی ٹوٹ پڑتی ہے۔ تو آقا فرماتے پہلے سمجھاؤ، نہ مانے تو بات بند کرو، نہ مانے تو بستر الگ کرو، اس کے بعد بھی نہ مانے تو میرے رسول فرماتے ہیں اس کو مارو لیکن ہاتھ سے نہیں، اسے مارو لیکن ڈنڈے سے نہیں، اسے مارو لیکن کسی اوزار سے نہیں۔ میرے رسول نے فرمایا اگر مارنا ہی ہے تو اپنی بیویوں کو اپنی مسواک سے مارو۔ اور مسواک کے لیے قانون بنا دیا گیا، مسواک چھنگلیا سے زیادہ پتلی نہیں ہونی چاہیے اور انگوٹھے سے زیادہ موٹی نہیں ہونا چاہیے۔ تو جو نہ چھنگلیا سے پتلی ہو نہ انگوٹھے سے موٹی ہو اور ایک بالشت سے بڑی بھی نہ ہو، تو آپ بتائیں اگر اس مسواک سے بیوی کو مارا جائے تو اسے لگے گی کہاں؟ اس انداز سے حضور علیہ السلام نے تربیت دی۔ تو صحابی کہتے ہیں ٹھیک ہے تیری زبان بہت چلتی ہے، میں جا کر امیر المومنین سے شکایت کرتا ہوں۔ اب وہ گھبرا گئی، کیونکہ امیر المومنین مطلب فاروق اعظم کا مطلب یہ کہ جلال ہر وقت ظاہر، جس کے جلال کے سامنے شیطان بھی نہ ٹک سکے، جس کو دیکھ کر شیطان اپنا رستہ بدل دے، وہ امیر المومنین امام المجاہدین غیظ المنافقین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جب آئے نا وہ صحابی اپنی بیوی کی شکایت لے کر، تو دیکھا کہ یہاں بھی جھگڑا ہو رہا ہے اور جھگڑا میاں بیوی میں ہو رہا ہے۔ اس کا مطلب پتا چلا کہ جس کا ذکر توریت، انجیل اور قرآن میں ہے، اس عمر کے گھر میں بھی میاں بیوی کا جھگڑا ہو سکتا ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں وہ مولانا ہو کے بیوی سے لڑتا ہے، ارے حضرت عمر کے گھر میں بھی وہ جھگڑا ہو سکتا ہے، آپ اس کو کہاں ایشو بناتے ہیں؟ وہ ڈاکٹر صاحب ہو کر اپنی بیوی سے لڑتے ہیں، وہ ٹیچر ہو کر، ارے میاں بیوی کہتے ہی اس کو ہے کہ جہاں محبت ہوتی ہے نا، پھول جہاں پیدا ہوتے ہیں اس کی ڈنٹل میں کچھ کانٹے بھی ہوتے ہیں۔ تو حضرت عمر کے گھر میں جھگڑا ہو رہا ہے، اور جھگڑے کی نوعیت یہ ہے، جھگڑے کا انداز یہ ہے کہ وقت کا امیر المومنین خاموش کھڑا ہے اور بیوی آپ کو کچھ سنا رہی ہے۔ انہوں نے دیکھا او یہاں تو ایک عجیب سی چیز ہے، جس کے درے کی اور جس کے چابک کی دھمکی دے کر ہم گھر آئے تھے، وہ وقت کا امیر المومنین جس کے نام سے کیسر و کسرا کے تاجدار کانپتے ہیں، وہ یہاں خاموش ہے اور بیوی بولے جا رہی ہے۔ انہوں نے سوچا کہ نہیں اپنا مسئلہ تو حل ہو گیا، اس سے کم ہی معاملہ ہے اپنی یہاں کا، تو وہ وہاں سے نکل پڑے۔ فاروق اعظم کو یوں لگا کہ کوئی آیا اور گیا، بھئی گھر میں جھگڑا ہو رہا ہو اور کوئی آ کر کے جھانک کر کے چلا جائے تو ایک احساس سا ہوتا ہے، اس کو لگا کہ کوئی گیا۔ آپ باہر نکلے، پہنچے کہ رے ادھر آؤ کیا بات ہے؟ کہا نہیں مسئلہ حل ہو گیا۔ کہا یہ کیا بات ہوئی؟ مسئلہ بتائے بغیر حل ہو گیا؟ یہ بھی کوئی مسئلہ ہے؟ کہا ہاں بتائے بغیر حل ہو گیا۔
गया। किस तरह से? कहा मेरे घर में भी वही हो रहा था जो आपके घर में हो रहा है। मैं अपनी बीवी को मुंह चलाते देखा तो मैंने कहा रुक, अमीरुल मोमिनीन से तेरी शिकायत करता हूं, वो तुझे ठीक करेंगे। लेकिन जब आपके घर आया तो मेरी बीवी से ज्यादा तो आपकी अहलिया आपसे लड़ रही थी। मैंने सोचा मेरे घर में तो इससे कम ही मामला है। तब फारूक आजम ने कहा, ओ अल्लाह के बंदे, तू सुनाने ही पैदा नहीं हुआ, वो तेरी बीवी है। अगर वो सुन सकती है तो वो सुना भी सकती है। और मर्दों का ज़र्फ इतना होना चाहिए कि वो कभी कभी सुन भी लिया करें। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अपनी बीवी की बातों को सुन के सब्र कर ले, आका फरमाते अल्लाह उसे सब्र अय्यूब का सवाब अता फरमाए। अब